खिलाफ बोलना शुरू किया, इंसाफ का मुतालिबा किया, तो उस दिन के बाद से लोगों को मारना, लोगों को जो है कत्ल करना का सिलसिला शुरू हुआ। और उसके बाद फिर जब हमारे लोगों को जबरी तौर पर गुमशुदा करके सालों साल गायब किया, फिर जब हम जैसे बेबस लोग सड़कों पर आए। ये बलूचिस्तान का मसला पाकिस्तान बनने के साथ ही शुरू हो गया था और इसने ज़ोर उस वक़्त पकड़ा जब नवाब अकबर बुगटी का वाक़या हुए। और ये सबसे बड़ी हमारी गलती है हमारी इस्टेब्लिशमेंट की कि वो समझते हैं हम ताकत के नशे में जिससे चाहें कुचल दें, जिससे चाहें जो कर दें। यहाँ के इक़्तिदार में बैठे लोग और इस्टेब्लिशमेंट ये फैसला कर ले कि बलूचिस्तान में रहने वाले लोग भी पाकिस्तानी हैं और इस मुल्क के शहरी हैं, उन पर भी वही हकूक लागू होते हैं जो कि पाकिस्तान में दीगर सूबों के लोगों के ऊपर होते हैं। लेकिन मिसिंग पर्सन ईरान के अंदर मारे जा रहे हैं, हमले के अंदर थोड़ा वज़ाहत कर दें। कोयटा जलसे से तारीख रकम करने वाली बलोच जगजीती कमेटी की सीनियर रहनुमा समीदीन बलोच हमारे साथ मौजूद हैं। तो डॉक्टर साहब की आज थोड़ा पर्सनल पूछेंगे कि इनकी लाइफ स्टोरी क्या है। तो शुरू करते हैं। डॉक्टर साहब, आपने तालीम कहाँ से हासिल की और आप कहाँ पे पैदा हुए? जी, मेरा ताल्लुक बलूचिस्तान के इलाके आवारान मशके से है और मैं अपने स्कूल वहीं से मैंने पढ़ी है और उसके बाद कॉलेज और यूनिवर्सिटी मैंने कराची से पढ़ी है। तो आपकी एज कितनी है? जी, मैं इस वक्त 25 की हूँ। तो आपके अपने वालिद साहब के बारे में बताएं, उनको किस तरह उठाया, वो क्या करते थे? मेरे वालिद एक सरकारी डॉक्टर थे और दौरान ड्यूटी उनको खुजदार का एक इलाका है और नाच वहीं से जबरी तौर पर गुमशुदगी का निशाना बनाया गया। ये 28 जून 2009 को हुआ था और उस दिन के बाद से हमें आज तक नहीं पता है कि वो कहाँ और किस हाल में है। डॉक्टर साहब, आपका रोल मॉडल कौन है? आपने अपना रोल मॉडल किससे माना अपनी ज़िंदगी के अंदर? ऑब्वियसली एक बेटी के लिए उसका रोल मॉडल ज़्यादातर उसके वालिद ही होते हैं और मेरे लिए भी इसी तरह है, क्योंकि मेरे वालिद अगर आज जो है उन्होंने मुझे मुज़ाहिमत ना सिखाया और अगर उन्होंने मुझे जो है अपने लिए जद्दोजहद करना ना सिखाता तो आज शायद मैं इस मोड़ पर ज़िंदगी के ना होती। और यही वजह है कि मैं उनको अपनी ज़िंदगी का रोल मॉडल मानती हूँ। डॉक्टर साहब, आपको ज़िंदगी के अंदर अपनी लाइफ के अंदर सबसे ज़्यादा ऐसा कौन सा लम्हा है कि आपने बोला कि ये ज़िंदगी की सबसे बड़ी तकलीफ है? कब आपको बहुत ज़्यादा दुख हुआ ज़िंदगी के अंदर? जी, वो देखें, जबरी गुमशुदगी के ऐसी अजियत है जिसमें कोई दिन कोई लम्हा नहीं ऐसा होता जिसको आपको लगता है कि वो बग़ैर अजियत के गुजर रही है। लेकिन उस टाइम पे जिस दिन ईद के दिन जब मैं सबसे ज़्यादा तमाम फैमिलीज़ को देखती हूँ कि वो अपने फैमिलीज़ के साथ बैठे हुए हैं, बच्चियाँ अपने अब्बू के साथ बैठे हुए हैं, लेकिन वहाँ पर हमारे घर में हमारे अब्बू की जगह खाली होती है, तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा मेरे लिए तकलीफ़ का बायस होती है। आपकी ज़िंदगी का खुशी का लम्हा कौन सा? ज़िंदगी में कब सबसे ज़्यादा अच्छा लम्हा कब आया? मुझे याद नहीं है। अच्छा, आप ज़िंदगी में कोई खुशियाँ आपने इतनी नहीं देखी हैं? ये इतनी ज़्यादा तकलीफ है मिसिंग पर्सन की। 15 सालों से कोई अगर सड़कों पर एहतजाज करे तो उसमें मुझे नहीं लगता कि जिंदगी में कभी कोई खुशियों का माहौल भी उसने देखा है। अच्छा डॉक्टर साहब, आपकी स्ट्रगल माशाल्लाह सालों साल से चल रही है। आपने टीनेजर थी उस वक्त से आपने स्ट्रगल शुरू किए, तो ये आपकी इनकम सोर्स का ये जो माशी हालात हैं ये किस तरह निज़ाम चलते हैं? क्योंकि आपके वालिद साहब मिसिंग पर्सन है। हमारी फैमिली की तरफ से हमें सपोर्ट होती है, फाइनेंशियल सपोर्ट हमारे जो अंकल्स हैं उनकी तरफ से होती है। डॉक्टर साहब, आपके फैमिली के बारे में थोड़ा बताएं, आपके कितने और बहन भाई हैं, तो वो क्या करते हैं? मेरी एक छोटी बहन है, वो आपसे छोटी? जी, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट है और एक बड़ा भाई है, वो इस वक्त हमारे साथ नहीं है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बलूचिस्तान का मसला पाकिस्तान बनने के साथ ही शुरू हो गया था और इसने ज़ोर उस वक़्त पकड़ा जब नवाब अकबर बुगटी का वाक़या हुए। और ये सबसे बड़ी हमारी गलती है हमारी इस्टेब्लिशमेंट की कि वो समझते हैं हम ताकत के नशे में जिससे चाहें कुचल दें, जिससे चाहें जो कर दें। तो आप क्या समझते हैं बलूचिस्तान का इशू, इसके मसले का हल क्या है? सालों साल से चल रहे पाकिस्तान बनने के साथ अभी तक कभी जोर पकड़ जाते हैं, कभी स्लो हो जाते हैं। धरने भी हुए, आपने इस बलूचिस्तान में भी धरना दिया, कोयटा में, कराची में भी आपके मैंने देखे हैं एहतजाज। तो इस मसले का हल क्या है? क्यों इस मसले का हल नहीं कर रहे और इस मसले का हल क्या है? इस मसले का हल बहुत आसान है। जिस दिन यहाँ के इक़्तिदार में बैठे लोग और इस्टेब्लिशमेंट ये फैसला कर ले कि बलूचिस्तान में रहने वाले लोग भी पाकिस्तानी हैं और इस मुल्क के शहरी हैं, उन पर भी वही हकूक लागू होते हैं जो कि पाकिस्तान में दीगर सूबों के लोगों के ऊपर होते हैं। आप क्या समझते हैं ये इस्टेब्लिशमेंट इस मसले को क्यों संजीदा नहीं ले रही है, मसाइल क्यों नहीं हल कर रही है, इसकी क्या वजह है? देखें, बलूचिस्तान में जो है दहाइयों से जो वहाँ पर महरूमियाँ हैं बलूचिस्तान के लोग जिस तरीके से वहाँ की ज़िंदगी गुजार रही हैं और उसके बाद से
سے وہاں پر جو ایک کنفلکٹ شروع ہوا, کنفلکٹ کے بعد جو وہاں پر سیاسی لوگ پیدا ہوئے, انہوں نے شعور حاصل کی, انہوں نے سوال کرنا شروع کیا, انہوں نے جو ہے اپنے ظلم اور جبر کے خلاف بولنا شروع کیا, انصاف کا مطالبہ کیا. تو اس دن کے بعد سے لوگوں کو مارنا, لوگوں کو جو ہے قتل کرنا کا سلسلہ شروع ہوا. اور اس کے بعد پھر جب ہمارے لوگوں کو جبری طور پر گمشدہ کر کے سالوں سال غائب کیا, پھر جب ہم جیسے بے بس لوگ سڑکوں پر آئے احتجاج کرنے کے لیے, تو ہمارے ساتھ بھی آج وہی کیا جا رہا ہے جو کل ہمارے جن پیاروں کو غائب کیا گیا تھا ان کو یہی کہتے تھے کہ یہ لوگ دہشت گرد ہیں, یہ لوگ سوال کرتے ہیں, یہ لوگ شعور رکھتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اس ریاست میں سب سے زیادہ اس پاکستان کو وہی عزیز ہے جو سوال کرنا نہیں جانتا ہے, جو خاموش ہے, جو ظلم سہتی ہے. اور آج تک جنہوں نے ظلم نہیں سہا, سب سے زیادہ تکلیفیں اور جبر بھی انہوں نے برداشت کی. اچھا, آپ نے ایرانی حملے کے بارے میں کیا کہیں گے؟ کیونکہ ڈاکٹر صاحب نے ایک بات کی, اس سے بہت زیادہ توڑ مروڑ کے پیش کیا جا رہا ہے سوشل میڈیا کے اندر. لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ مسنگ پرسن کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن مسنگ پرسن ایران کے اندر مارے جا رہے ہیں حملے کے اندر. تو اس بارے میں آپ کیا تھوڑا وضاحت کر دیں؟ دیکھیں, یہ اس طریقے کے پروپیگنڈے ہمارے دھرنے کے یہاں پہلے دن سے شروع کیے جا رہے ہیں. وہ ڈاکٹر صاحب نے کیا بات کی تھی یہ تھوڑا بتائیں. ڈاکٹر صاحبہ نے یہ کہا تھا کہ ان کے فیملیز, چونکہ بلوچستان کے 3 بارڈرز ہیں, وہاں پر دونوں ہی بارڈرز کے اطراف لوگ ہیں, ان کے رشتہ دار ہیں, ان کے آنا جانا ہوتا ہے. اور یہاں پر انہوں نے کہا تھا کہ ان کا ایک فیملی ہے, جن کی ایک یہاں پر فیملی ممبر ہے, جن کے لوگ وہاں پر ایران میں مارے گئے ہیں, جو کہ بلوچستان سے تعلق رکھتے ہیں, اور انہوں نے مائگریٹ کر کے ایران گئے ہیں. تو یہ بات انہوں نے جو ہے اس سینس میں کہا تھا کہ وہاں پر ایران میں بھی لوگ وہاں پر ہوتے ہیں, ان کا آنا جانا. وہاں پر ایک بہن پاکستان میں ان کی شادی ہوئی ہے, ایک بہن کی ایران میں ہوئی ہے. تو وہاں پر اس طریقے کے وہ نہیں ہے کہ پورا ایک آنا جانا. وہاں پر لوگ روزانہ کی بنیاد میں آتے جاتے, خوشیوں میں شامل ہوتے ہیں, شادیوں میں شامل ہوتے ہیں, غم اور تکلیفوں میں شامل ہوتے ہیں. تو وہاں پر کوئی ایسی یہ بڑی بات ہی نہیں ہے جس کو یہ پروپیگنڈا کر کے ہمارے اس پورے ایشو کے خلاف اس پر جو ہے پروپیگنڈا کیا گیا, تاثر اور دیا جا رہا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک سب سے بڑا ہمارے ملک کا ایشو یہ ہے کہ ہمارے ملک کے اندر کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو وہ ایشو سارا انڈیا کے اوپر ڈال دیتے ہیں یا کسی اور ملک کو, خاص کر کے انڈیا کی بات کرتے ہیں. تو آپ کیا کہیں گے, کیا واقعی انڈیا بلوچستان کے اندر انٹرفیئر کر رہے ہیں یا ویسے یہ ایک قسم کا پروپیگنڈا ہماری گورنمنٹ کرتی ہے؟ دیکھیں, یہ ریاست نے آج تک اپنی ناکامیاں چھپانے کے لیے ہمیشہ دیگر لوگوں کے اوپر الزامات لگائے, اور یہی وجہ ہے کہ بلوچستان کے لوگوں کی زندگیوں کو محروم رکھا. بلوچستان کے لوگوں کو 75 سالوں سے بھی آج تک وہ بنیادی سہولتیں میسر نہیں ہیں, تعلیم روزگار میسر نہیں ہے, رائٹ ٹو لیو میسر نہیں ہے, رائٹ ٹو فریڈم آف اسپیچ وہاں پہ جو ہے میسر نہیں ہے. اور جب لوگوں کو جب یہ چیزیں میسر نہیں ہوتے, لوگ بولنا شروع کر دیتے ہیں, اپنے حق کے لیے آواز اٹھانا شروع کرتے ہیں, تو ان کے اوپر یہ الزامات لگایا جاتا ہے کہ یہ را کے ایجنٹ ہیں, ان کو انڈیا سے فنڈنگ ہو رہی ہے. لہٰذا یہ ریاست کی اپنی ناکامی ہے کہ آج تک کیوں بلوچستان کے لوگوں کو وہ حقوق میسر نہیں کیے گئے. تو یہ انڈیا کی جو مداخلت کی بات کی جاتی ہے, یہ پیچھے جان اچکزئی صاحب نے بھی الزام لگایا کہ ڈاکٹر مارنگ بلوچ کا جو اکاؤنٹ ہے وہ انڈیا سے آپریٹ کیا جا رہا ہے. تو ہمارے سیاستدان اتنے زیادہ غیر سنجیدہ کیوں ہیں؟ اگر انڈیا آپریٹ کر رہے ہیں تو آپ کہاں پہ ہو؟ آپ کیوں نہیں دیکھ رہے ہو انڈیا آپریٹ کس طرح کر رہے ہیں؟ دیکھیں, یہ کیونکہ یہ بہت ہائی لیول پہ الزام لگائے جا رہے ہیں, بڑے بڑے سیاستدان لگا رہے ہیں. بلوچستان کے وزیر داخلہ یہ جان اچکزئی بہت زیادہ الزامات لگائے ہیں. روزانہ ان کی تقریباً پریس کانفرنس آتی ہے کہ انڈیا سے آپریٹ ہو رہے ہیں, انڈیا سے فنڈنگ ہو رہی ہے, یہ پورا دھرنا انڈیا سے چل رہے ہیں. دیکھیں, یہ لوگ مجبور ہیں. یہ لوگ کل کو دوبارہ ان کو حکومت کی کرسیوں پر آ کر بیٹھنا ہے, کل کو دوبارہ ان کو حکومت سے اور جو ہے ریاست سے مراعات لینی ہے, ان کو اپنے بچوں کی زندگی بہتر بنانی ہے, ان کو ایک جو ہے لگژری لائف سٹائل گزارنی ہے. تو اس کے لیے ظاہر سی بات ہے وہ ریاست کے بیانیے کو آگے بڑھائیں گے, یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, کچھ 2 ایشو ہمیں بتائیں جو ڈائریکٹ بلوچستان کے جو مسنگ پرسن ہے, یا 2 اس طرح کے حل بتائیں جس سے بلوچستان کا مسئلہ ڈائریکٹ حل کی طرف جا سکتے. 2 کوئی ایشو بتائیں. بلوچستان کا معاملہ بہت ہی زیادہ جو ہے ایک بڑی ہے, اور یہ کوئی آسان اس کے 2-3 آپ کوئی بھی آپشنز نہیں بتا سکتے ہیں. بلوچستان کے لوگوں کی مسائل ہزار